1971 में एक अमेरिकन एयरलाइन के जहाज को टेक ऑफ किए अभी चंद ही मिनट गुजरे थे कि सबसे पीछे वाली सीट पर बैठे एक मुसाफिर ने एयर होस्टेस को अपने पास बुलाया और हंसते हुए एक कागज का टुकड़ा इसको थमा दिया। इस कागज के टुकड़े में सिर्फ चंद अल्फाज लिखे थे जिसने पूरे अमेरिका में हलचल मचा कर रख दी। वो मुसाफिर कौन था और FBI आज तक इसको जिंदा या मुर्दा क्यों नहीं ढूंढ पाई? ढूंढना तो दूर की बात, अमेरिका की सबसे पावरफुल इंटेलिजेंस एजेंसी पिछले 50 सालों से इस मुसाफिर की जरा बराबर भी इंफॉर्मेशन नहीं निकाल पाई। तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं मौज वर्ल्ड। आज की इस वीडियो में हम आपको ये सारी डिटेल बताएंगे, लेकिन इस वीडियो में आगे चलने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए गए बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि आइंदा आने वाले तमाम वीडियोज आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलते हैं जी आज की इस वीडियो की तरफ। इस इंटरेस्टिंग वाक़े की शुरुआत 24 नवंबर 1971 को पोर्टलैंड एयरपोर्ट से हुई थी। एक शख्स जो बज़ाहिर बिजनेसमैन लगता था, इसने पोर्टलैंड से सेटल का टिकट बुक करवाया, सीधा जहाज की तरफ बढ़ने लगा। तब अमेरिका में डोमेस्टिक फ्लाइट्स पर किसी किस्म की कोई सख्ती नहीं हुआ करती थी और ना ही पैसेंजर्स का सामान चेक किया जाता और ना ही इनकी आइडेंटिटी वेरिफिकेशन की जाती थी। ये नॉर्थ वेस्ट ओरिएंट एयरलाइन का जहाज बोइंग 727 था जिसको सिर्फ 45 मिनटों में पोर्टलैंड से सिएटल तक पहुंचना था। सन ग्लासेस लगाए एक ब्रीफ केस के साथ डेन कॉपर नामी ये पैसेंजर इस जहाज में सवार हुआ और अपनी पसंद की सीट पर जाकर बैठ गया जो जहाज की सबसे आखिरी सीट थी। इसने अपने लिए एक ड्रिंक ऑर्डर की और साथ ही सिगरेट भी जला ली। यहाँ तक सब कुछ नॉर्मल चल रहा था क्योंकि 70s में फ्लाइट में स्मोकिंग करना भी अलाउड था। ठीक 2:58 पर फ्लाइट टेक ऑफ करेगी। फ्लाइट टेक ऑफ होते ही डेन कॉपर पीछे मुड़ा और पास में बैठी एयर होस्टेस को हंसते हुए एक इन्वेलप थमा दिया। एयर होस्टेस जिसका नाम फ्लोरा शार्पनर था, इसने जब वो चिट्ठी पढ़ी तो इसके पैरों तले जमीन ही निकल गई। इस चिट्ठी में लिखा था कि मेरे पास बम है और चाहता हूँ कि आप मेरे बराबर में आकर बैठ जाएं। फ्लोरा शार्पनर जब डेन कॉपर के बराबर में आकर बैठी तो इसने अपना ब्रीफ केस खोला। जब इसने अपना ब्रीफ केस खोला तो इसमें एक बम नुमा चीज मौजूद थी। इन शॉर्ट, जहाज हाईजैक हो चुका था और डेन कॉपर की 3 डिमांड थी। इसको 5 बजे से पहले $2 लाख कैश, 2 पैराशूट के पेज और सिएटल एयरपोर्ट पर एक रिफ्यूलिंग ट्रक भी रेडी चाहिए था। अपनी डिमांड के आखिर में इसने फ्लोरा शार्पनर को इंटरेक्टली ये भी बोला कि अगर कोई गलती हुई तो मैं बॉम्ब फाड़ दूंगा। डेन कॉपर के अलावा इस जहाज में 35 पैसेंजर थे जिनको पीछे जहाज में होने वाले इस वाक़े का बिल्कुल भी इल्म नहीं था। फ्लोरा शार्पनर डेन कॉपर की डिमांड लेकर कॉकपिट में गई और कैप्टन को सारा माजरा सुना दिया। एक दूसरी एयर होस्टेस जिसका नाम टीना था, वो अब एक इंटरकॉम लेकर डेन कॉपर के साथ आकर बैठ गई जो पायलट और डेन कॉपर के दरमियान मैसेज पहुंचाने का काम कर रही थी। याद रहेगी, अमेरिका की हिस्ट्री में होने वाला पहला प्लेन हाईजैक था जो पैसों की खातिर किया गया था। इसी वजह से लोकल अथॉरिटीज और FBI ने फैसला किया कि हाईजैकर की सारी डिमांड पूरी की जाए। जाहिर अथॉरिटीज को भी यह मालूम था कि डेन कॉपर इनसे भागकर ज्यादा दूर नहीं जा पाएगा। फ्लाइट जिसको सिर्फ 45 मिनटों में ही सिएटल में लैंड करना था, अगले 1.5 घंटे तक एयरपोर्ट के गिर्द चक्कर लगाती रही और बकिया 35 पैसेंजर जो इस सारे वाक़े से बिल्कुल बेखबर थे, इनको बताया गया कि टेक्निकल डिफिकल्टी की वजह से प्लेन की लैंडिंग में दुश्वारी हो रही है। इस दौरान सिएटल नेशनल बैंक से $20 के 10,000 नोट इकट्ठे किए गए जिनकी सीरियल नंबर नोट कर लिए गए और एक करीबी स्काई डाइविंग क्लब से 2 पैराशूट की जोड़ियां भी अरेंज की गई। 5:45 पर जहाज को लैंड करवाया गया और वादे के मुताबिक डेन कॉपर को पैसों से भरा हुआ एक बैग और 2 पैराशूट के पेज फराहम किए गए। साथ ही साथ जहाज को रिफ्यूल भी कर दिया गया। अपनी मांगे पूरी करवाने के बाद डेन कॉपर ने 35 पैसेंजर और 2 फ्लाइट क्रू को जहाज से उतरने की इजाजत दे दी, जबकि पायलट्स और 2 फ्लाइट क्रू को जहाज में रहने का ही कहा। और इस वक्त रात हो चुकी थी और जहाज एक बार फिर टेक ऑफ कर गया। डेन कॉपर ने अपने साथ बैठी टीना मैकलो के जरिए पायलट को कुछ खास इंस्ट्रक्शन भेजी। वो चाहता था कि जहाज के लैंडिंग गियर्स और फ्लिप्स खुले रहें और जहाज को 10,000 फुट की बुलंदी पर 320 किलोमीटर की स्पीड पर उड़ाया जाए और जहाज को सीधा मैक्सिको सिटी लेकर जाया जाए। पायलट ने बाकी तमाम डिमांड्स तो पूरी कर दी, लेकिन जहाज मैक्सिको सिटी लेकर जाना फ्यूल की वजह से पॉसिबल नहीं था। लिहाजा पायलट ने डेन कॉपर को लैंडिंग के लिए 2 ऑप्शन दिए जिनमें रेनो या फिर फिनिक्स था। डेन कॉपर रेनो पर राजी हो गया। दूसरी तरफ लोकल और फेडरल अथॉरिटीज भी अपना काम कर रही थी तो फाइटर जेट्स को जहाज के पीछे रवाना किया गया, लेकिन वो इतनी स्लो स्पीड मेंटेन नहीं कर पा रहे थे। इसी वजह से इन्होंने जहाज के गिर्द चक्कर लगाना शुरू कर दिया। रात के अंधेरे में जहाज रेनो की तरफ रवां दवा था। इतने में डेन कॉपर ने पास बैठी टीना को कॉकपिट में जाने का कहा, जहाँ 2 पायलट्स और एक फ्लाइट अटेंडेंट पहले से मौजूद थी। जब टीना कॉकपिट का दरवाजा बंद करने के लिए पलटी तो इसने इतना देखा कि डेन कॉपर अपनी कमर पर कुछ बांध रहा था। इसके बाद जहाज की सीढ़ियां खुली और डेन कॉपर ने वहां से छलांग लगा ली। इसके बाद जो कुछ हुआ पिछले 50 सालों से इसको आज तक डिस्कस किया जा रहा है। 3 घंटों के बाद जब जहाज रेनू में लैंड हुआ तो पूरे जहाज को अच्छी तरह चेक किया गया, लेकिन जहाज में ना ही कॉपर था और ना ही कोई बम मिल सका।
نہ صرف جہاز میں بلکہ اس واقعے کے بعد ڈین کوپر کا کہیں کوئی اتا پتہ نہ چل سکا، نہ ہی زندہ ہے اور نہ ہی مردہ۔ آخر ڈین کوپر کون تھا اور پورے امریکہ کی آنکھوں کو دھوکہ دے کر وہ کہاں چلا گیا؟ یہ FBI کا وہ کیس ہے جس کو آج تک بند نہیں کیا گیا۔ ڈین کوپر کو کسی نے جہاز سے جمپ کرتے تو نہیں دیکھا تھا، لیکن اسٹیئر گیٹ کھلا رہ جانے کی وجہ سے یہ بات کلیئر تھی کہ اس نے سیٹل اور رینو کے بیچ میں ہی کہیں چھلانگ لگائی تھی۔ FBI نے جہاز پہ ثبوت تلاش کرنا شروع کر دیے، لیکن بدقسمتی سے ان کو صرف اوپر کی ٹائی ہارٹ، سگریٹ اور 2 میں سے ایک پیراشوٹ ملا جو کوپر پیچھے چھوڑ کے گیا تھا، حتیٰ کہ کسی کے پاس اس کی کوئی فوٹو تک نہیں تھی۔ پیسنجرز اور کریو سے انٹرویو لینے کے بعد ڈین کوپر کے حلیے کے حساب سے اس کا اسکیچ بنوایا گیا۔ اس سے پہلے کہ ڈین کوپر کو سیٹل اور رینو کے بیچ میں تلاش کیا جاتا ہے، FBI کو یہ جاننا تھا کہ اس نے ایگزیکٹلی کون سی جگہ پر پلین سے جمپ کیا تھا۔ یہ جاننا زیادہ مشکل نہیں تھا کیونکہ جہاز آٹو پائلٹ پہ تھا، یعنی جس پاتھ پر جہاز فلائی کر رہا تھا وہ آلریڈی ریکارڈڈ تھا۔ جہاز کی سپیڈ اور لیٹیٹیوڈ تو پہلے سے معلوم تھا ہی، ساتھ ہی فلائٹ ریکارڈ کی مدد سے معلوم پڑا کہ جہاز کا اسٹیٹ گیٹ 8:10 پر کھلا تھا۔ ان تمام انفارمیشن کی بیس پر ڈین کوپر کی ڈراپ لوکیشن کا اندازہ لگا کر ایک سرچ آپریشن ڈیفائن کیا گیا۔ یہ 45 اسکوائر کلومیٹر کا ایریا گھنے جنگلات اور پہاڑوں سے گھرا ہوا تھا۔ ایریل ٹیم اور لینڈ سرچ ٹیم نے اس پورے ایریا کا چپا چپا چھان لیا، لیکن نہ کوپر کا کوئی نام و نشان ملا اور نہ ہی کوئی بریف کیس ملا اور نہ ہی پیسے، حتیٰ کہ اس پورے ایریا میں اتنی شدید سردی تھی کہ سب کو یہی لگا کہ ڈین کوپر مر گیا ہوگا۔ لیکن اس کے بعد جو ہوا وہ FBI کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ امریکن ہسٹری میں پہلی بار FBI نے اس کیس کے لیے پبلک سے ہیلپ لینا شروع کر دی۔ ڈین کوپر کا اسکیچ اور $2 لاکھ کے سیریل نمبر بھی اخباروں میں چھایا کیے گئے اور ڈین کوپر کے بارے میں کوئی بھی انفارمیشن دینے پر انعام دینے کا بھی وعدہ کیا گیا۔ ان کا خیال تھا کہ ڈین کوپر اگر زندہ ہوا تو وہ پیسے کہیں نہ کہیں تو ضرور خرچ کرے گا، لیکن حیرت انگیز طور پر اس سیریل نمبر کا ایک بھی نوٹ کبھی بھی کہیں بھی دوبارہ ظاہر نہیں ہوا۔ لیکن معاملہ بھی ختم نہیں ہوا تھا۔ قریب 9 سال کے بعد یعنی کہ 1980 میں کولمبین ریور کے کنارے ایک بیچ ہے جس کو ٹینا بار کہا جاتا ہے۔ یہاں ایک بچہ اپنے والدین کے ساتھ کھیل رہا تھا جب اس کو ریور کے کنارے نوٹوں کی 3 گڈیاں ملی۔ یہ $20 کے نوٹوں کی گڈیاں تھیں جو ٹوٹل $580 بنتے تھے۔ بچے کے والدین یہ پیسے لے کر FBI کے پاس گئے۔ خوش قسمتی سے ان کے سیریل نمبر ان نوٹوں سے میچ کر گئے جو ڈین کوپر لے کر گیا تھا۔ ڈین کوپر ہائی جیکنگ کیس میں 9 سال کے بعد یہ پہلی کامیابی تھی جو FBI کو ملی، لیکن بجائے اس کے کہ کیس میں کوئی پیش رفت ہوتی، اس واقعے نے کیس کو مزید الجھا کے رکھ دیا کیونکہ یہ پیسے ڈراپ لوکیشن سے قریب 27 کلومیٹر دور پائے گئے تھے۔ پہلے یہ سمجھا گیا کہ ڈراپ زون میں واقع لوئس ریور میں یہ پیسے ڈین کوپر سے ہی گر گئے ہوں گے اور وہاں سے بہتے ہوئے کولمبین ریور تک آ گئے ہوں گے، لیکن بعد میں نوٹس کیا گیا کہ کولمبین ریور تو اپوزٹ ڈائریکشن میں فلو کرتی ہے، یعنی یہ پیسے لوئس ریور سے بہہ کر ٹینا بار بیچ تک کسی بھی صورت نہیں پہنچ سکتے تھے۔ FBI کے لیے یہ معاملہ تو سلجھنے کی بجائے الجھتا ہی جا رہا تھا۔ نہ صرف اتنا بلکہ ٹینا بار بیچ جہاں سے یہ پیسے برآمد ہوئے تھے، یہاں 1974 میں کچھ کھدائی کا کام کیا گیا تھا۔ ہائی جیکنگ کے یہ 3 سالوں کے بعد ٹینا بار بیچ کے کنارے ایکسٹرا ریت ڈالی گئی تھی اور ملنے والے پیسے اس ریت کے اندر پائے گئے تھے۔ اس نئی انفارمیشن سے یہ تو ظاہر ہوتا ہے کہ ڈین کوپر یا پھر اس کے کسی ساتھی نے جان بوجھ کر کیس کو الجھانے کے لیے 3 سالوں کے بعد ٹینا بار بیچ پر آ کر یہ پیسے دفنائے تھے۔ اس کیس کو لے کر FBI نے کوپر جیسے دکھنے والے لوگوں سے انویسٹیگیشن کی، لیکن خاطر خواہ سراغ نہ مل سکا۔ کئی تھیوریز یہ بھی کہتی ہیں کہ کوپر شاید کوئی ٹرینڈ ملٹری کمانڈو تھا، کیونکہ جو پیراشوٹ وہ اپنے ساتھ لے کر گیا تھا وہ ایک ملٹری پیراشوٹ تھا اور اس کو آپریٹ کرنا اس پیراشوٹ سے زیادہ مشکل تھا جو وہ پلین میں ہی چھوڑ کر گیا تھا۔ 1980 میں $520 کیش ملنے کے علاوہ بقیہ 9710 نوٹ دوبارہ کبھی نہیں مل پائے۔ ایویڈنس کے طور پر FBI کے پاس ڈین کوپر کے اس اسکیچ کے علاوہ صرف یہ ٹکٹ ہے جس پہ اس نے خود اپنا نام لکھا تھا اور یہ ٹائی جس پر کلپ لیفٹ سائڈ پر لگی ہوئی تھی، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ڈین کوپر لیفٹ ہینڈڈ تھا۔ اس کیس نے FBI کو پچھلے 50 سالوں سے سوالوں میں الجھا کر رکھا ہوا ہے۔ آج بھی FBI کی ویب سائٹ پر اس کیس کی تمام ڈیٹیلز موجود ہیں اور کیس کی فائل آج بھی کھلی ہے۔ امید ہے فرینڈز آپ کو موز ورلڈ کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور اس کے نیچے کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور اس طرح کا مزید معلوماتی کنٹینٹ دیکھنے کے لیے آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں، اور پھر مجھے اجازت ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئے کنٹینٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں، اور پھر مجھے اجازت ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئے کنٹینٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔